तो भाई पाकिस्तानी हो चुके हैं पागल। पहले कश्मीर कश्मीर चिल्लाते थे, अब पीओके को बचाने में लगे हुए हैं। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार में कुछ ऐसा हुआ है जिससे पाकिस्तानी पागल होते हुए नजर आ रहे हैं। 45,000 करोड़ रुपए के रक्षा सौदे को मंजूरी मिली है। इस पर पाकिस्तानी मीडिया में हाहाकार मचा हुआ है। यानी कि पाकिस्तानी मीडिया का कहना है कि जितने भी हथियार खरीदे जा रहे हैं उससे अब पाकिस्तान को खतरा है और होना भी चाहिए। पीओके को लेकर यूएन में भी विदेश मंत्री जयशंकर ने साफ साफ तौर पर चेतावनी पाकिस्तान को दे दी थी कि बहुत जल्द पीओके को खाली करना पड़ेगा। और ऐसे से अब पाकिस्तानी मीडिया बौखलाई हुई है। पूरी वीडियो देखिए। इस वक्त की बड़ी खबर, 45,000 करोड़ रुपए के रक्षा सौदे को मंजूरी मिल गई है। 12 नए सुखोई विमान की खरीद के प्रस्ताव को भी मंजूरी मिल गई। वो पानी लाने के मुतरादिफ भी होता है। मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है कि अच्छा दे आर वॉशिंग, इंडियन एयरफोर्स क्या कर रही है, अच्छा 3 लाख करोड़ का व्यापार खरीदने पर जो थे भागो वहाँ पे जाओ चेक करो क्या कह रहे हैं, क्या डिमांड है, आए जी। रिसेंटली आपको पता होगा जर्मनी, अमेरिकन, फ्रेंच सारे आए, एवरीबडी ब्रॉट सो मच पैकेजेस फॉर देम एंड मेजॉरिटी ऑफ देम वाज कि जी हमें यहाँ पे वो करेंगे। इंडिया के अंदर वो जो आत्मनिर्भर भारत है उसके हवाले से वो चीज़ें दे आर गोइंग टू डू दिस। सो ये जिसे वो कहते हैं ना, फिर इसके बारे में अग्निपथ स्कीम और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने वो जिसे वो कहते हैं ना वो हो रही है। दोस्तों आपको पता है पाकिस्तान में ज़्यादातर तो भारत को फॉलो नहीं किया जाता, लेकिन आज इंडिया के जो एयर चीफ मार्शल वीके चौधरी साहब हैं उन्होंने एक जिसे कहते हैं ना अपने इंडियन एयरफोर्स के कोई ऑपरेशनल प्लान्स जो हैं उनको शेयर किया और उन्होंने कहा कि कैसे डायनामिक चेंजेस आ रही हैं एज द सिचुएशन इज़ डेवलपिंग। और ये उन्होंने कहा कि जिसे वो कहते हैं ना वो कहते हैं ना बेहतर हम टैक्टिक्स सोच रहे हैं कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना। इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये थी कि उन्होंने ये कहा आज कि इंडिया जो है वो एक बड़ी तादाद में तकरीबन 2.5 से 3 लाख करोड़ का इक्विपमेंट एंड हार्डवेयर ख़रीद रहा है। और अगर ये 2.5 से 3 लाख करोड़ का हार्डवेयर ख़रीद रहे हैं अगले 7 से 8 सालों में, तो आप ये समझ लें कि किस पैमाने पे वो चल रहे हैं। और सुनने में आ रहा है कि कोई 97 जो है वो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जो हैं वो भी ख़रीदे जा रहे हैं। तो इट मीन्स कि इंडिया एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग कर रहा है कि उन्होंने किस तरफ आगे जाना है। इसके अलावा और भी बहुत सारी बात है, और लेकिन वो जो कहते हैं ना कि उनका जो मेन फोकस है वो आत्मनिर्भर भारत है, वो इस पे ज़्यादा वो कह रहे हैं जी हम फोकस कर रहे हैं। साथ ही साथ में जिसे वो कहते हैं ना S-400 जो डिफेंस सिस्टम है उन्होंने कहा जी 3 जो हैं वो डिलीवर हो चुके हैं। सो इट मीन्स के 3 अगर S-400 डिफेंस सिस्टम उन्होंने ख़रीद लिए हैं, एक मेरा ख्याल है उन्होंने पाकिस्तानी बॉर्डर पे लगाया होगा LOC पे, बाकी उन्होंने शायद LAC पे लगाए होंगे। और उन्होंने कहा कि ये जो रशिया यूक्रेन की जंग के हवाले से हर्डल्स आई हैं वो ज़ाहिर बात है उनकी फोर्सेस की जो अटेंशन है वो और तरफ चली गई थी। और उन्होंने ये भी कहा कि हम जो है MiG-21 जो फाइटर एयरक्राफ्ट है वो उसको उड़ाना बंद करेंगे, और उसके मुकाबले में LC जो तेजस हैं वो 2025 से वो चलेंगे। और MiG-21 जो स्क्वाड्रन है ये अब अगर इफ़ दे आर डूइंग इट मीन्स ये कहा जाता था जी फ्लाइंग कॉफिन्स हैं ये वो, मतलब अक्सर क्योंकि ये काफ़ी पुरानी टेक्नोलॉजीज़ इनके पास मौजूद हैं, तो लेकिन फिर भी इंडिया के पास एक अपॉर्चुनिटी तो मौजूद है और वही अपॉर्चुनिटी है दैट दे कैन बाय। एवरी शॉप इज़ ओपन फॉर देम, एवरी शॉप। अब ये तो पता चलेगा, जैसे वो कहते हैं ना ग्राउंड में खिलाड़ी खेलेंगे तो पता चलेगा। पाकिस्तान चीन के हवाले से भी बहुत सारी बातें हुई, तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल हमें पता है, और उन्होंने कहा जी कि हमें पता है पाकिस्तान जो है वो JF-17 फाइटर एयरक्राफ्ट और J-10C जो है वो उनको इंडक्ट कर रहा है, और ये इस हवाले से दे आर लुकिंग पाकिस्तान वेरी केयरफुली। और उन्होंने ये भी कहा कि टर्की और पाकिस्तान जो है वो भी उनको भी देख रहे हैं। सो बेसिकली
Indians consider Turkey as a hostile country بیکاز ٹرکی ان ممالک میں سے ہے جو پاکستان کے ساتھ ملٹری ہارڈ ویئر شیئر کرتا ہے. میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں, پاکستان کی جو ہمارے جو ہم چین کے بغیر تو مینوفیکچرنگ کر نہیں سکتے. میرا خیال ہے کہ انڈین ایئر فورس اور پاکستانی ایئر فورس میں یہ فرق ہے کہ انڈیا کی جو ایئر فورس ہے یا نیوی ہے یا آرمی ہے وہ تو باہر آ کے بتا سکتی ہے کہ ہم کتنے لاکھ کروڑ یا کتنے ارب یا کتنے بلین اپنے ڈیفینس اکوپمنٹ کی بائنگ پہ لگا سکتے ہیں, ہم نہیں بتاتے. دا ریزن بیہائنڈ از بیکاز کہ ہمارے جو ڈیفینس کے لوگ ہیں وہ جو پولیٹیکل انگیجمنٹس میں انوالو رہتے ہیں کہ جی ہم اتنا پیسہ لگائیں گے, ماضی میں جیسے باتیں ہوتا ہے تو وہ ہم شروع میں نہیں بتاتے, لیکن جب وین تھنگز آر ریکوائرڈ تو دین عوام کے ساتھ شیئر کر لی جاتی ہیں کہ یہ چیزیں آ گئی ہیں. نارملی پرائس وغیرہ نہیں شیئر ہوتی. اب یہ جو انڈیا بار بار کہتا ہے جی ہم اتنے لاکھ کروڑ کی یہ چیز خرید رہے ہیں, نیوی پہ اتنا لگا رہے ہیں, ایئر فورس پہ لگا رہے ہیں, آرمی پہ لگا رہے ہیں, بیسیکلی یہ وہ جتنی بھی ہوتی ہیں نا جنہیں آپ بولتے ہیں ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہوتا ہے, یہ ان کے منہ میں پانی لانے کے مترادف بھی ہوتا ہے. ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے کہ اچھا دے آر واشنگ انڈین ایئر فورس کیا کر رہی ہے, اچھا 3 لاکھ کروڑ کا ویپر خرید رہے ہیں, پجوت بھاگو وہاں پہ جاؤ چیک کرو کیا کہہ رہے ہیں, کیا ڈیمانڈ ہے, آئیں جی. ریسنٹلی آپ کو پتا ہوگا جرمنی, امریکنز, فرینچ سارے آئے, ایوری بڈی براٹ سو مچ پیکیجز فار دیم اینڈ میجورٹی آف دیم واز کہ جی ہمیں یہاں پہ وہ کریں گے. انڈیا کے اندر وہ جو آتم نربھر بھارت ہے اس کے حوالے سے وہ چیزیں دے آر گوئنگ ٹو ڈو دس. سو یہ جسے وہ کہتے ہیں نا, پھر اس کے بارے میں اگنی پتھ اسکیم اور بہت ساری چیزیں انہوں نے وہ جسے وہ کہتے ہیں نا وہ ہو رہی ہے. اب اس میں آ کے اگر آپ جیسے میں نے ٹرکی کی بات کر رہا تھا, اس میں یہ تھا کہ ٹرکی جو ہے وہ انڈینس تھنک دیٹ اٹس اے ہوسٹائل کنٹری. نارملی بے شک وہ کہتے نہ ہوں, اگر آپ کو یاد ہو کہ دیر واز این ارتھ کویک ان ٹرکی تو دیر واز این امیڈیٹ سپورٹ فرام کیا اسے بولتے ہیں انڈیا, اور اس کی وجہ یہی تھی ڈیلیبریٹ امیڈیٹ سپورٹ. آبویسلی ایک اچھی ہیومینیٹیرین سپورٹ ہے, اس کو وہ کانسپیریٹوریل لینس سے بالکل نہیں دیکھنا چاہیے, لیکن آبویسلی دا میننگ واز کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, ہم آپ کی مدد کرنے کو تیار ہیں. پاکستان نے بھی میسو ایڈ بھیجی, پتہ نہیں کتنے کی مجھے نہیں یاد, لیکن اچھی بھلی پاکستان نے سپورٹ کی تھی ٹرکی کی. فوج, ڈاکٹرز, انجینئرز, انڈینز نے بھی کافی بھیجے تھے. اور ابھی جب ڈاکٹر جے شنکر وہاں گئے ہوئے تھے کیا نام ہے یو این میں, تو انہوں نے خطاب میں بھی کہا کہ ہم نے ٹرکی کو سپورٹ کیا, سیریا کو سپورٹ کیا. سو سیریا کو سپورٹ کرنے کے میننگ اور ہے, ٹرکی کی سپورٹ کا مینشن کرنا ہے سم تھنگ ایلس. بہت سارے ملک وہاں پہ گئے ہیں یو این میں, they may not have spoken about how much support we gave to Turkey in that earthquake, but India did it. پاکستان نہیں کرے گا, ٹھیک ہے, اور بہت سارے ممالک نہیں کریں گے کہ جی ہم نے ٹرکی کو سپورٹ کی, لیکن انڈیا کرے گا on a deliberate purposes because India knows کہ اس کے meanings ہیں, consequences ہیں. One, that we are in a position to give. Second, change your behavior. Third, we can deliver. Fourth, یہ ہے کہ now India is in a position to give. So یہ جو فیکٹرز ہوتے ہیں یہ بیسیکلی it is to tell your worth. آپ اپنی ورتھ جو ہے انہوں نے بتانی ہوتی ہے.